बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक और नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इंतखाबात से मुतालिक वज़ारत दिफ़ा की जो दरख्वास्त है उसके ऊपर समाअत हुई। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल ने आज भरी कोर्ट में, आज भरी खुली और ओपन कोर्ट के अंदर एस्टैब्लिशमेंट को बेनकाब कर दिया है। एस्टैब्लिशमेंट कहती है कि हम न्यूट्रल हैं, हम ए पोलिटिकल हैं। आज वो एक्सपोज हुई है और चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल और दो बाकी जजेस हैं वो डट गए हैं, आइन के साथ खड़े हैं। तमाम तर दबाव को उन्होंने हकीकत में मुस्तरद कर दिया है। इलेक्शन कमीशन और वफाकी हुकूमत और एस्टैब्लिशमेंट की जो गेम है उसको चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ना सिर्फ बेनकाब किया है बल्कि उनको नाकाम भी बना दिया है। वफाकी हुकूमत को आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की समाअत में बड़ी पसपाई का सामना करना पड़ा है और जो हुकूमती मौक़िफ़ ये था कि फैसला 4-3 का है, 7-2 का है या 5-7 का, जो मतलब जिस तरीके से फुल कोर्ट की जो कहानियां थी उसको आज हुकूमत ने खुद तस्लीम कर लिया है कि ऐसा नहीं है, हम सुप्रीम कोर्ट को तस्लीम करते हैं और एक्सेप्ट करते हैं। अब हालात बिगड़ने से पहले दरमियाना रास्ता निकालने की कोशिश की जा रही है और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब को आज ये कहा गया है अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कि अगर अदालत कुछ मोहलत दे तो सियासी तौर के ऊपर सूरत हाल को बेहतर करने की कोशिश की जा रही है। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी और पीपल्स पार्टी खुद मुतहरिक है इस तमाम तर सूरत हाल को सियासी अंदाज में, पार्लिमानी अंदाज में हल करने के लिए। अदालत नहीं चाहती या फिर अदालती जो मामलात हैं उसको उसके बगैर अगर कोई सियासी अंदाज में हल निकल आता है, पार्लिमानी अंदाज में इसका हल निकल आते हैं तो इस चीज़ों को कंट्रोल करने या फिर बेहतर करने की कोशिश की जा रही है। अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि एक हुकूमती इत्तेहादी जमात के अलावा, पर उन्होंने नाम तो नहीं बताया, मैं नाम बता देता हूँ, जमीयत उलमा इस्लाम नहीं चाहती कि वो तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ाकरात हों, जबकि बाकी तमाम जो इत्तेहादी जमातों में शामिल सियासी जमातें हैं इंक्लूडिंग मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, MQM पाकिस्तान, बलोचिस्तान अवामी पार्टी, काफ लीग समेत जो अवामी नेशनल पार्टी है, नेशनल पार्टी हो गया, BNP मेंगल हो गया, ये तमाम जमातें जो हैं वो चाहती हैं कि मौलाना जो इमरान खान साहब हैं या फिर तहरीक इंसाफ है उनके साथ मुज़ाकरात वफाकी हुकूमत करे। PTI की तरफ से भी एक कमेटी तश्कील PTI की तरफ से भी एक कमेटी जो है वो तश्कील दे दी गई है, वो भी बातचीत के लिए तैयार हैं और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा कि ये एक अहम बात है। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि मौलाना फजलुर रहमान साहब को मनाने के लिए जल्द बिलावल भुट्टो जरदारी जो हैं वो मुलाकात करेंगे और इम्कान ये है कि मौलाना फजलुर रहमान तैयार हो जाएंगे और जो सियासी डायलॉग्स हैं वो शुरू हो जाएंगे और मामला जो हैं वो बेहतरी की तरफ जाएंगे। इसके बाद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि ये एक अच्छा इकदाम है, ये एक अच्छी बात है, सियासी तौर के ऊपर सूरत हाल को हल होना चाहिए और सियासी अंदाज में ही इन तमाम तर मामलात की जो है वो को देखना जाना चाहिए। लेकिन अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को आज की समाअत के दौरान उन्होंने कहा कि अटॉर्नी जनरल साहब, इलेक्शंस के लिए फंड्स की फराहमी का जो मामला है इसको संजीदा लें, ये एक इंतहाई संजीदा मामला है। अगर इस मामले के ऊपर अमल दरामद ना किया गया तो इसके जो नतायज हैं वो इंतहाई सीरियस होंगे, इसके नतायज इंतहाई ख़राब होंगे, खौफनाक होंगे और ये आप अपनी हुकूमत को जाकर बता दें। लेकिन चीफ जस्टिस ने कहा कि फ़िलहाल हम जो इसके सीरियस पहलू हैं, मतलब कहने का उनका मतलब ये है कि जो आप कह रहे हैं कि तौहीन अदालत की कार्रवाई या फिर वज़ीर आज़म समेत बाकी लोगों की नाअहली वगैरह की जाए तो वो उन्होंने चुनौती दे दी है। सुप्रीम कोर्ट ने ये कह दिया है अटॉर्नी जनरल को कि इसके सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं, इसके असरात बड़े खौफनाक हो सके, इसके नतायज बहुत खौफनाक हो सकते हैं, हुकूमत को बता दें जाके। लेकिन अभी हुकूमत की तरफ, अभी हम इस सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस की तरफ नहीं जा रहे, अभी हम चाहते हैं कि फंड्स मिल जाएं और साथ में जब पॉलिटिकल डायलॉग की या कॉन्सेंसस की बात की गई कि एक साथ इंतखाबी तारीख के ऊपर कॉन्सेंसस पैदा किया जाता है तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और बाकी जो मेंबरान हैं उन्होंने कहा कि ये खुशाइंद बात है, लेकिन ये जहन में रखें, ये जहन में रखें अगर इसको लंबा किया गया, इसको अगर बढ़ाई गई इसकी टाइमिंग या फिर बातचीत के ऊपर टाइम वेस्ट किया गया, जो कि टाइम गेन करने की कोशिश की जा रही है हुकूमत की जानिब से, हर दफ़ा कोशिश ये की जाती है
تو انہوں نے کہا 5 چھٹیاں آ رہی ہیں. مطلب یہ ہے کہ عید کی چھٹیوں کے دوران اگر آپ بات چیت کریں گے تو کر لیں گے, اگر نہیں تو پھر معاملات جو ہیں وہ ہم عدالتی حکم کے اوپر جو ہم عمل درآمد کرائیں گے. عدالتی حکم کے اوپر عمل درآمد سپریم کورٹ کرائے گی, یہ کلیئر ہو چکا ہے. آج کی اس سماعت کے دوران ایک اہم موقع کے اوپر جب بتایا گیا کہ ڈی جی آئی ایس آئی, ڈی جی ملٹری آپریشنز اور ڈیفنس سیکٹری نے ملاقات کی ہے, تو چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ مجھ سمیت جو بینچ کے شامل جو 2 لوگ ہیں ان کے ساتھ ملاقات کی گئی ہے. لیکن ادھر ہم نے اپنی چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ اس ملاقات میں یہ واضح کر دیا کہ پیچھے نہیں ہٹ سکتے, جو عدالت کا فیصلہ ہے وہ اب آ چکا ہے, اس کے اوپر عمل درآمد ہوگا. مطلب کیا ہے اس کا؟ مطلب یہ ہے کہ پیچھے ہٹنے کا کہا گیا ہے, یہ اس بات کی دلیل ہے کہ جناب ہمارے یہ جو لوگ ملے ہیں کہ کیا خود کو کہتے ہیں کہ ہم اے پولیٹیکل ہیں, ہم نیوٹرل ہیں, ہم غیر جانبداری سے یہ اپنے کام کر رہے ہیں, تو یہ کیا ہے؟ یہ نیوٹرلٹی ہے؟ مجھے تو نہیں لگتی. اگر یہ نیوٹرلٹی لگتی ہے تو بڑی افسوسناک صورتحال ہے. لیکن دیکھا اس کے بعد چیف جسٹس آف پاکستان مینج نہیں ہوئے, یا پھر ان کو جو کوششیں کی گئیں وہ سرنڈر کرنے سے انکار کیا اور یہ کہا کہ آئین بڑا واضح ہے, 90 روز کے اندر انتخابات ہونے چاہیے, اتنی تاخیر آپ کر چکے ہیں, اب مزید اس سے زیادہ تاخیر نہیں ہو سکتی, لہذا ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. تو پھر 2 راستے نکالے گئے. ایک راستہ کہ وزارت دفاع کی درخواست آئے اور اس کے اوپر ہیرنگ ہو اور پھر پولیٹیکل کنسنسس پیدا کرنے کی کوششیں کی جائیں. شاید یہی کیا جا رہا ہے, ورنہ پیپلز پارٹی آج کل جس طریقے سے ان کے بہت قریب ہے, تو اس کے بعد تو مطلب یہ ہے کہ انہی کے کہنے کے اوپر ہی جے یو آئی کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے کہ وہ جے یو آئی الگ ہوگی حکومت سے تو پھر الیکشن کی طرف جائیں گے, معاملات خراب وغیرہ جو بھی ہیں. نہیں تو پھر الیکشن کمیشن کے ذریعے سیکیورٹی کو بہانہ بنا کر انتخابات کو کمپرومائز کرانے کی بات کرا دی گئی, یا پھر جو مس ہیپ ہوگا تو وہ بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان کہتے ہیں ہم رسپانسبل نہیں ہوں گے. مطلب وہ چنوتی دی جا رہی ہے سیکورٹی ایجنسیز کی رپورٹس کو بنیاد بنا کر. تو دوسرا کھیل وہاں سے کھیلا گیا کہ الیکشن کمیشن آف فنڈز کے بعد سیکورٹی کے اوپر بھی وہ کہہ رہا ہے کہ سیکورٹی نہیں ملے گی تو ہم الیکشنز نہیں کرائیں گے. تو اس چیف جسٹس آف پاکستان کی کنورسیشن سے ایک بات تو کلیئر ہوئی ہے کہ ایک تو وہ نیوٹرل نہیں ہے, اور دوسرا یہ پلاننگ کے تحت شاید چیزیں لائی جا رہی ہیں سامنے تاکہ وقت کو حاصل کیا جا سکے, اور چیف جسٹس آف پاکستان اور باقی جو ججز ہیں اس چیزوں کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں, وہ بڑے اچھے اور بہتر انداز میں انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں اور اسی چیز کو آگے لے کر وہ چل رہے ہیں. اب سماعت کل صبح 11:30 بجے تک ملتوی کر دی گئی ہے. تمام سرکردہ جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کی سینئر لیڈرشپ کو طلب کیا گیا ہے 11:30 بجے. اٹارنی جنرل کو بھی کہا گیا ہے کہ حکومت کو پیغام دیں, اس چیزیں سیریس ہیں, اسے کانسیکوینسز بڑے سخت ہو سکتے ہیں. تو اب ایسا لگتا ہے کہ الیکشن ہوں گے, اور ایسا لگتا ہے کہ الیکشنز اب ایک ساتھ شاید اس کی طرف معاملات چلیں, اور اگست یا پھر جولائی اس کے اندر پورے پاکستان میں قومی اسمبلی اور 4 صوبائی اسمبلیوں کے اندر ایک ساتھ عام انتخابات کرانے کے حوالے سے کوئی راہ اختیار کی جائے. لیکن تب تک بہت ساری چیزیں جو ہیں خراب ہو سکتی ہیں. میرے خیال میں پی ٹی آئی کو اس طرف ہی جانا چاہیے, اگست کے اندر جاتے ہیں یا پھر جولائی کے اندر جاتے ہیں کہ ایک ساتھ عام انتخابات کرائے جاتے ہیں, تو میرے خیال میں اس طرف پی ٹی آئی کو ایکسیپٹ کر لینا چاہیے, کیونکہ اس کے بعد بہت ذرا میس ہو جائے گا. اب کل پوری نظریں پھر سپریم کورٹ کے اوپر ہوں گی. لگتا ہے عید کے بعد بہت سارا جو معاملات ہیں وہ بہتر ہونے والے ہیں. یہ تھا آج کا ویلاگ. فہیم اختر کو اجازت دیجیے. اللہ ہم سب کو حامی ناصر ہو.